खुशी की जा रही है, कोशिश की जा रही है। हमें इसकी भी इसका भी मुकाबला करना होगा। लेकिन जब मामला 23 मार्च का हो और यौम पाकिस्तान का हो तो ये कदरे मुश्किल हो जाता है, और इस मामले में अगर कोई चूक हो जाए तो उसका बहुत दुख होता है, दिल की गहराइयों से दुख होता है। सच्ची बात तो ये है। लेकिन मैंने जब उठकर सोशल मीडिया पर जो कुछ देखा है वो शर्मनाक है, ये इंतहाई शर्मनाक है। हमारे आज मौजूदा 2025 में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो तकरीर की है, दैट्स अलार्मिंग। जरदारी साहब जब उन्हें खड़ा किया गया तकरीर करने के लिए तो उनसे चंद अल्फाज भी ठीक तरीके से नहीं पढ़े जा रहे थे। उर्दू में लिखी हुई थी, नहीं अंग्रेज़ी में उर्दू के अल्फाज लिखे हुए थे, ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन जो उनकी डिलीवरी थी, जिस अंदाज में वो पढ़ रहे थे, मालूम नहीं कि वो क्या था। दिल बहुत दुखी हुआ और यकीन जानिए कि अभी तक मैं उस चीज़ से बाहर निकल नहीं पाया। वेरी अलार्मिंग। बहरहाल जरदारी साहब की जो तकरीर थी उसने पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक बवाल बर्पा किया और वो ठीक बर्पा किया। इस मौका पर जो दूसरी चीज़ बड़ी अजीब हुई वो सदर पाकिस्तान की तकरीर थी। यानी ये तो हमें पता था कि आसिफ अली जरदारी साहब बीमार हैं, वो बात नहीं कर पाते सही तरीके से, या वो उस तरह से एक्टिव नहीं है जिस तरह वो माजी में हुआ करते थे। लेकिन आज तो वो बहुत बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं। जरदारी साहब जब उन्हें खड़ा किया गया तकरीर करने के लिए तो उनसे चंद अल्फाज भी ठीक तरीके से नहीं पढ़े जा रहे थे, क्योंकि उनके सामने एक तहरीरी तौर पर डॉक्यूमेंट मौजूद था जिसे उन्होंने पढ़ना था, एक तकरीर थी। तो जरदारी साहब वो नहीं कर पा रहे थे, बार बार अटक रहे थे, बार बार रुक रहे थे। सुप्रीम कमांडर है आर्म फोर्सेस के, और जिस तरह उन्होंने ये तकरीर की, जिस तरह तरले मिनटों के साथ उनकी तकरीर मुकम्मल हुई, वो इंतहाई अफसोसनाक है। और फितनतुल खवारिज के ख़िलाफ़ वो तकरीर कर रहे थे और बड़े बुलंदोबांग दावे और दुश्मनों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाने की वो बातें कर रहे थे, लेकिन उनके अंदर वो जान नहीं थी, उनके अल्फाज में वो जान नहीं थी। रियलिटी है कि 2025 की प्लेट मैंने नहीं देखी, लेकिन मैंने जब उठकर सोशल मीडिया पर जो कुछ देखा है वो शर्मनाक है, ये इंतहाई शर्मनाक है। हमारे आज मौजूदा 2025 में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो तकरीर की है, दैट्स अलार्मिंग कि हम फारिग हो चुके हैं। हम मेंटली, जो हमारी क्रिकेट टीम ने आज किया है न्यूजीलैंड के सामने, और दुनिया कह रही आउटडेटेड हो गई, हमारा प्रेसिडेंट भी आउटडेटेड हो गया। नो डिसरेस्पेक्ट जी, बिल्कुल जरदारी साहब की बड़ी इज्जत है, उनके उम्र के उस हिस्से में बड़ा एहतराम भी है, लेकिन ही इज अनफिट टू बी द प्रेसिडेंट ऑफ द स्टेट। वो हमने ज़ाहिर पॉलिटिकल साइंस के अंदर ये पढ़ा है कि जो प्रेसिडेंट होगा, पाकिस्तान एक फेडरेशन है, और इसका जो प्रेसिडेंट होगा वो फेडरेशन की एक सिंबल होगी, एक अलामत होगा। ये सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस होगा, यानी पाकिस्तान के जो मुसल्लह अफवाज हैं ये उनका सरबराह होगा। उनके पीछे बैठे हुए हैं, साथ बैठे हुए हैं जनाब आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, सामने बैठे हुए फौजी जनरल्स। तो ये सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस हमारा सामने खड़ा है और उसे सबने मिलकर सलूट मारा है। सबको पता है ही इज अनफिट टू बी द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। जो उन्होंने तकरीर किया मैं आपको सुनवाऊंगा, आप खुद हैरान रह जाएंगे। जरदारी साहब, ये बड़ा जुल्म हुआ है, ये बड़ी ज्यादती हुई है पाकिस्तान। फिर उसके बाद जो रियासती तमखे दिए गए हैं, रियासती तमखे, मैं एहतजाज करता हूं कि अल्लाह दी पेप्सी को तमगा क्यों नहीं दिया गया, और ऐसे ऐसे साथियों को, ऐसे ऐसे लोगों को जो एक खास मखसूस किस्म का बयानिया, मखसूस किस्म की सोच लेकर आते हैं। यानी साफ नजर आ रहा है आपने सिर्फ नवाजा उन्हें। वेरी अलार्मिंग। बहरहाल जरदारी साहब की जो तकरीर थी उसने पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक बवाल बर्पा किया और वो ठीक बर्पा किया। ये कैसे मुमकिन है? यानी ये सदर साहब आगे का लाएमल बता रहे हैं, सदर साहब बता रहे हैं, बल्कि इस दिन की अहमियत का जो फेस है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान सदर साहब वहां पर बैठकर ये बता रहे हैं कि जनाब ये मुल्क किस तरह से आगे बढ़ेगा, हमारी फॉरेन पॉलिसी क्या होगी, हमारे नौजवान किधर जाएंगे। लेकिन वो ना तो उनके मुंह से नौजवान, वो ममलिकत नहीं कह पा, वो नौजवान उनके मुंह से लफ्ज नहीं निकल रहा। लेकिन जब मामला 23 मार्च का हो और यौम पाकिस्तान का हो तो ये कदरे मुश्किल हो जाता है, और इस मामले में अगर कोई चूक हो जाए तो उसका बहुत दुख होता है, दिल की गहराइयों से दुख होता है। सच्ची बात तो ये है। और इस बार जो 23 मार्च गुज़श्ता दिन रोज़ आया उसमें भी कुछ यही हाल था कि एक दिल बहुत दुखी हुआ, और यकीन जानिए कि अभी तक मैं उस चीज़ से बाहर निकल नहीं पाया कि किस तरह मैं ये डाइजेस्ट करूं। जब मैं कल देख रहा था, मैं बराह रास्त तो नहीं देख पाया, लेकिन कुछ हेडलाइंस मैंने देखी कि जी हमारे सदर पाकिस्तान का बल्वल अंगेज़ खिताब, और उन्होंने लहू गरमा दिया। कुछ चैनल्स हैं पाकिस्तान में जो शायद उनको नज़र नहीं आता या उनको सुनाई नहीं देता, लेकिन गुज़श्ता रोज़ सदर पाकिस्तान का जो खिताब था उसने न सिर्फ हमें मायूस किया बल्कि दुनिया भर में एम्बैरस भी किया। या तो ये होता कि कोई रूसी ज़ुबान में या चीनी ज़ुबान में उनको कहा जाता कि वो तकरीर करते,
وہ تو ہماری قومی زبان میں تقریر کر رہے تھے اور قومی ایک موقع تھا، لیکن شاید ان کی جو ہے صحت ٹھیک نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب کرے، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں، لیکن یہ ایسا موقع تھا جب کہ اگر ان کی صحت اجازت نہیں دیتی تھی تو بہتر یہی تھا کہ وہ یہ تقریب میں خطاب نہ کرتے، لیکن پھر کہا جا سکتا ہے کہ یہ تیاریاں تو بڑے عرصے سے ہو رہی تھیں اور پروگرام تو یہی تھا کہ پریزیڈنسی میں ہی یہ تقریب ہو اس سال، کیونکہ رمضان کا مہینہ بھی ہے۔ تو اگر یہ پروگرام کچھ عرصہ پہلے سے اس کی تیاریاں ہو رہی تھیں تو پھر پریزیڈنٹ کو بھی تیار ہونا چاہیے تھا، اور کیا ہی مشکل تھا کہ یہ تقریر تو آبویسلی پہلے سے لکھی ہوتی ہے، تھوڑی سی ریہرسل کر لیتے، 5-6 بار اس کو پڑھ لیتے، لیکن لگتا کچھ یہ ہے کہ ایک نہ جانے شاید صدر پاکستان کی تو تقریر اردو شاید بہت کمزور ہے، ہماری طرح ہی ہے۔ تو جناب آپ نے آصف علی زرداری کی تقریر سنی، یہ کل 12 منٹ کی تقریر تھی، اس میں سے 4-5 حصے ہم نے آپ کو سنائے، اور اس میں آپ نے دیکھا کہ کئی مواقع پہ آپ کو مجھے تو نہیں سمجھ آئی کہ کوئی ربط اس میں نہیں تھا کہ وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں، یہ تقریر اردو میں لکھی ہوئی تھی یا رومن اردو میں لکھی ہوئی تھی، یعنی انگریزی میں اردو کے الفاظ لکھے ہوئے تھے، یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن جو ان کی ڈیلیوری تھی، جس انداز میں وہ پڑھ رہے تھے، معلوم نہیں کہ وہ کیا تھا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ جو ہر پیراگراف یا بڑے فقرے کے بعد 5-5 6-6 سیکنڈ کا وقفہ آ رہا تھا، اور ایک موقع پہ کوئی ایک ٹرانزیشن تھی کہ ایک پیراگراف سے دوسرے پیراگراف، اس میں کوئی کم از کم 8 سیکنڈ کا وقفہ آیا، وہ صفحے پہ کچھ تلاش کر رہے تھے۔ تو اب ان کا موازنہ اگر ہم کریں اپنے پڑوس میں، یعنی جرمن صدر جو ہے وہ بھی اتنا ہی برائے نام ہوتا ہے جتنا پاکستان کا صدر ہے آئین کے مطابق، لیکن اس میں بڑی بڑی قداور شخصیات آئیں، بڑے مدبر، فلاسفر، سیاسی فلاسفر، وہ رومن ہیرٹزوگ تھے، رچرڈ فون وائٹسیکر تھے، یوہانس راؤ تھے، جو کہ تعلیم یافتہ بھی تھے، طویل عرصے تک سیاست میں بھی رہے تھے، فرانک والٹر شٹائن مائر تھے۔ تو یہ سب بڑے پڑھے لکھے سیاسی کریئر کے، لیکن کوئی ڈاکٹر، کوئی انجینئر، کوئی وکیل ہے۔ اس طرح پڑوس میں دیکھ لیں، چلیں جرمنی کو چھوڑ دیتے ہیں ہم، یہ انڈیا کو دیکھ لیں، وہاں پہ بڑے بڑے نامی سائنسدان، انجینئرز، ڈاکٹرز، وکیل ان کے صدر بنے۔ وہاں بھی ایک علامتی حیثیت ہے بھارت میں بھی صدر کی، لیکن اب دیکھیں عبدالکلام اور پربھیتا پاٹل، پرناب مکھرجی، رام ناتھ کووند اور موجودہ جو صدر ہیں، اگرچہ ان کا تعلق بڑی نچلی ذات سے ہے اور قبائلی ذات سے ہے، ان کا دروپدی مرمو ان کا نام ہے، لیکن وہ بھی انتہائی اعلیٰ تعلیم یافتہ خاتون ہیں۔ تو ان کی جب ہم باتیں سنتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ واقعی یہ اتنی بڑی ریاست کے نمائندے کے طور پہ ہم سے مخاطب ہیں۔ دوستو، پاکستان کے ڈے کے موقع پر راشٹرپتی آصف علی زرداری کا بھاشن، لیکن وہ بھاشن چرچا میں کیوں ہے؟ پاکستان کے لوگ خوش نہیں ہیں بلکہ ہنس رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر میمز کی باڑھ آ گئی ہے۔ آخر ایسا کیوں ہوا؟ یہ دیکھیے، پاکستان کے پریزیڈنٹ خود اپنے بھاشن کو ٹھیک سے پڑھ نہیں پا رہے ہیں۔ اردو کا بھاشن بھی مشکل لگ رہا ہے۔ سوال اٹھ رہے ہیں، کیا وہ بیمار ہیں یا پھر ان کی ٹیم نے انہیں بھاشن کی تیاری کا ٹائم ہی نہیں دیا ہے؟ پورو پاکستانی راجدوت عبدالباسط نے بھی اس پر گہری چنتا جتائی ہے۔ انہوں نے کہا، جب پورے دیش کا مذاق اڑ رہا ہو تب تو یہ صرف ایک ویکتی کی نہیں بلکہ پورے دیش کا مذاق اڑ رہا ہے۔ سوچئے، پاکستان ڈے جو پورے دیش کے لیے گرو کا دن ہونا چاہیے، وہی دیش کے راشٹرپتی کا بھاشن اس سے مذاق بن جائے تو پاکستان کی جنتا کیا سوچے گی؟ آپ کا کیا کہنا ہے دوستو؟ کیا پاکستان کی راجنیتی اس وقت صحیح دشا میں جا رہی ہے یا نہیں؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیں، اور ایسے ہی سٹیک نیوز دیکھنے کے لیے ہماری چینل جس کا نام ہے راول نیوز 24 کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند، جے بھارت۔